मसीह यीशु के पाक फतमान जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। हम खुदाउन के नहायत ही शुक्रगुजार हैं जिसने हमें मौका बख्शा ताकि हम खुदाउन के ज़िंदा पाकलाम में से सीखें। तो अज़ीज़ बहन भाइयों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी करके कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन का बटन दबा दें। यही आपकी हमारे साथ एक ख़ुसूसी फेवर है और यही आपका प्यार है। आज हमारा मजमून है कलीसिया के उठाए जाने पर 3 सवाल। कलीसिया के उठाए जाने पर 3 सवाल। हम कलाम अक़दस में से मुक़द्दस पौलुस रसूल का थस्सलुनीकियों के नाम पहला ख़त और उसका 4 बाब और उसकी 16 आयत को कलाम अक़दस में से तलावत करेंगे। कलाम अक़दस में मरकूम है, क्योंकि खुदावंद खुद आसमान से ललकार और मुकर्रब फरिश्ते की आवाज़ और खुदा के नरसिंगा के साथ उतर आएगा और पहले तो वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे। खुदावंद के मुक़द्दस पाक कलाम पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। अजीज़ बहन भाइयों, इस आयत मुक़द्दसा में लफ्ज़ जो लिखा गया है, खुद अगर ये लफ्ज़ ना भी लिखा जाता तो इस पूरी आयत का मानी एक ही बनना था, लेकिन ये लफ्ज़ खुद जो है ये लिखा गया। कलाम अक़दस में मुक़द्दस पौलुस रसूल इस बात को बयान करते हैं कि हमारा नजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह अपनी कलीसिया को खुद लेने के लिए आ रहे हैं। ये काम कोई फरिश्ता, कोई नबी और कोई करोबी, कोई सराफीन या उन 24 बुजुर्गों में जो खुदा के तख्त के पास खड़े हैं उनमें से कोई भी इस काम को कर सकता था, या खुदा उनमें से किसी मुकर्रब फरिश्ते को भी भेज सकता था कि जाकर मेरी कलीसिया को लेकर आओ। लेकिन ये काम मेरे और आपके नजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह खुद करना चाहते हैं या खुद करने के लिए आ रहे हैं, क्योंकि बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है बहुत सारे काम जो खुदा के काम थे वो खुदा ने अपने फरिश्तगान के ज़िम्मे लगाए ताकि वो इन कामों को सर अंजाम दे। जैसे एक आम सा फरिश्ता हाजरा के पास आता है और मुक़द्दस मूसा के पास एक फरिश्ता आता है और बलाम के पास खुदा का फरिश्ता आता है और मुक़द्दस जदून के पास खुदा का फरिश्ता आता है और मुक़द्दस दाऊद के पास खुदा का फरिश्ता आता है और मुक़द्दस वली यूसुफ के पास एक फरिश्ता आता है। और इसी तरह बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है कि कुछ काम जो है वो मुकर्रब फरिश्ते के ज़िम्मे लगाए जाते हैं, जैसे जब्राइल फरिश्ता है और जैसे मीकाईल फरिश्ता है। और कलाम हमें सिखाता है खुदा का मुकर्रब फरिश्ता जब्राइल मुक़द्दस दानियल के पास भेजा गया और मुक़द्दसा मरियम के पास जब्राइल फरिश्ते को भेजा गया। और इस काम को करने के लिए, कलीसिया को लेने के लिए खुदावंद यीशु मसीह किसी भी मुकर्रब फरिश्ते को भेज सकते हैं कि जाकर मेरी कलीसिया को लेकर आओ। लेकिन बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है कि खुदावंद खुद इस काम को करने के लिए अपनी कलीसिया को लेने के लिए आ रहे हैं। खुदावंद यीशु मसीह इस काम को करने के लिए खुद आ रहे हैं। इसकी एक ख़ास वजह है कि क्यों खुदावंद यीशु मसीह खुद अपनी कलीसिया को लेने के लिए आ रहे हैं। कलाम खुदा हमें सिखाता है कि खुदावंद यीशु मसीह दुल्हा है और कलीसिया जो है वो दुल्हन है, और इसलिए दूल्हा जो है वो अपनी दुल्हन को खुद लेने के लिए आ रहा है। दूसरी बात जो इस आयत मुक़द्दसा में सीखने वाली है वो जी उठना है। और कलाम अक़दस में लिखा है पहले तो वो मुर्दा जो मसीह में मुए जी उठेंगे।
جب کبھی زمین پر کوئی بیج بویا جاتا ہے اور وہ جب بویا جاتا ہے تو وہ دانوں کی صورت میں ہوتا ہے. جب بویا جاتا ہے وہ بیج کی صورت میں، دانوں کی صورت میں بویا جاتا ہے، لیکن وہ دانوں کی صورت میں باہر نہیں نکلتا. جب وہ زمین سے نکلتا ہے تو وہ ایک پودے کی صورت میں زمین سے باہر نکلتا ہے. اور اسی طرح جسمانی جسم جو جب مرتا ہے تو وہ زمین پہ بویا جاتا ہے، اور جب وہ جی اٹھتا ہے تو وہ جلالی صورت میں جی اٹھتا ہے. کیونکہ کلام اقدس میں لکھا ہے جس طرح ہم اس خاکی کی صورت پر موئے اسی طرح آسمانی کی صورت میں بھی ہوں گے. اور اس کلام کی وضاحت یہ ہے کہ جب ہم مر جائیں گے، جسمانی بدن کے ساتھ مر جائیں گے، تو جب ہم اٹھیں گے تو ہمیں ایک نیا جلالی جسم دیا جائے گا. اس آیت مقدسہ کی جو وضاحت ہے وہ غور طلب ہے کہ ہم جب مردوں میں سے جی اٹھیں گے تو دوبارہ ہم خاکی یا فانی جسم کے ساتھ نہیں جی اٹھیں گے، بلکہ ہم جلالی بدن میں جی اٹھیں گے. ہم جس طرح لازر زندہ کیا گیا تھا یا نائن شہر کی بیوہ کا بیٹا زندہ کیا گیا تھا، ہم اس بدن میں نہیں جی اٹھیں گے، کیونکہ جب وہ جی اٹھے تھے تو جب انہیں زندہ کیا گیا تھا تو انہیں پھر مرنے کے لیے زندہ کیا گیا تھا. لیکن جب ایماندار یا کلیسیا کے لوگ جی اٹھیں گے تو انہیں جلالی جسم دیا جائے گا جو دوبارہ مرنے کا نہ ہوگا. جلالی جسم جو ہے وہ نظر بھی آئے گا اور جلالی جسم جو ہے وہ غائب بھی ہو جائے گا. جلالی جسم کھائے پیے گا بھی، اور جلالی جسم کو کھانے پینے کی ضرورت بھی نہیں ہوگی. اور بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے زندوں کو اور مردوں کو جلالی بدن دیے جائیں گے. تیسرا سوال جو اکثر پوچھا جاتا ہے اس پر غور کیجئے، کیا روحیں ایک دوسرے کو پہچانتی ہیں؟ ہاں یا نہیں؟ اور اس کا جواب یہ ہے کہ روحیں ایک دوسرے کو پہچانتی ہیں. بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے کہ غریب لازر مر گیا اور اس کو لے جا کر فرشتے آئے اور اس کو لے جا کر باپ ابراہم کی گود میں رکھ دیا، پہنچا دیا. اور اسی طرح جب امیر آدمی مرا تو اسی طرح جس طرح لازر کو دفنایا گیا اسی طرح امیر آدمی کو بھی دفنایا گیا. غریب لازر جو ہے وہ باپ ابراہم کی گود میں یعنی فردوس میں ہے، اور امیر آدمی جو ہے، دولت مند شخص جو ہے، وہ عالم ارواح میں چھوڑ دیا گیا. اور جب امیر آدمی نے لازر کو دیکھا اور پھر اس نے مقدس ابراہم کو دیکھا تو اس نے وہ تمام مکالمات جو وہاں پہ کلام اقدس میں درج ہے یہ ثابت کرتے ہیں کہ روحیں ایک دوسرے کو جانتی اور پہچانتی بھی ہیں. گو ہمیں جسمانی بدن میں نہیں ہوں گے، لیکن روحوں کی صورت میں بھی ہمیں اپنے تمام عزیز و اقارب کو جو خدا کے فردوس میں ہوں گے، اپنے جان پہچان لوگوں کو وہاں پہچانیں گے. اور کلام ہمیں سکھاتا ہے، غور طلب بات ہے، وہاں ہم مذکر مونس کی صورت میں وہاں نظر نہیں آئیں گے، بلکہ ہم فرشتوں کی طرح ہم نظر آئیں گے اور فرشتوں کی مانند ہم وہاں پہ رہیں گے. خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے. گاڈ بلیس یو. آنے والے پیغام کو ضرور سنیے گا تاکہ ہم خدا کے زندہ پاک کلام کی عمدہ اور عمیق باتوں کو سیکھیں اور برکت پائیں. اگر آپ نے کلام اقدس کے وسیلہ سے برکت پائی ہے تو لازمی لائک کریں، شیئر کریں
تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ہمارے ساتھ جڑیں اور خدا کے کلام کو سیکھ سکیں۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔